पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के मारूफ लीडर इमरान खान साहब को दीवार के साथ लगाने के लिए हमारी पुलिस, ये फाशिस्ट हुकूमत और उसके साथ कुछ मुतासिब जजेस उसके साथ शरीक कार हो गए हैं। और हमें अफसोस से कहना पड़ता है कि इंसाफ का कत्ल होने जा रहा है, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल आपके सामने एक जज हुमायूं दिलावर साहब हैं। आज आपने देखा कि एक जज साहब जो इस बात को एडमिट करते हैं कि अपने फेसबुक से, उनके फेसबुक के अकाउंट से इमरान खान के ख़िलाफ़ नाजेबा पोस्टें जारी की गई, सब कुछ के बावजूद वो शख्स कहते हैं कि मैंने डे टू डे बेसिस पे इस केस का ट्रायल करना है। और उसके ख़िलाफ़ एक से ज़ायद दरख्वास्तें, ट्रांसफ़र एप्लीकेशंस फ़ाइल कर दी गई बिफोर दी इस्लामाबाद हाई कोर्ट। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास वो ट्रांसफ़र एप्लीकेशन के पेंडिंग होते हुए और उनका मैटर FIA को भेजा गया कि इसकी वेरिफिकेशन कराएं उनकी पोस्टों की, उसके बावजूद कि इससे पहले कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस बाबत अपना फ़ैसला सुनाए, वो इसको डे टू डे हियरिंग पे चला करके उन तमाम प्रोसीडिंग्स को इनफ्रुक्चुअस और गैर मुअस्सर करना चाहते हैं। इस निज़ाम इंसाफ में रुकावट हमारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब भी शामिल हैं और हमारे डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी भी उसमें शामिल है। 14 जुलाई 2023 को जब नोटिफिकेशन जारी होता है तो कल से छुट्टियां हैं और उसमें हुमायूं दिलावर साहब बतौर ड्यूटी जज, उनका कहीं कोई नामो निशान नहीं है। लेकिन जब उन्होंने देखा कि ये ट्रायल जो कि तोशाखाना का ट्रायल उनके बकौल मुकम्मल नहीं हो सका, तो डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी ने एक और तरीक़ाकार के मुताबिक 3 दिन पहले एक नया कोरिजेंडम जारी कर दिया कि जनाब हुमायूं दिलावर साहब 5 दिन और ड्यूटी करेंगे, 1 से लेकर 5 तारीख तक। और वो किस लिए? ताकि इस फिक्स्ड मैच में वो खान साहब को किसी ना किसी तरीक़े से वो नाअहल कराएं या सज़ा दिलवाएं। और इस बाबत सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स, हाई कोर्ट की जजमेंट्स बड़ी वाज़ेह हैं। इसमें सेटल्ड लॉ है कि जब कोई मैटर हायर फोरम पे पेंडिंग हो या सब जुडिस हो तो उस पे प्रोसीडिंग्स रुक जाया करती हैं। लेकिन यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने भी फैसला दिया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहब ने, चीफ जस्टिस साहब के पास मैटर सब जुडिस है और उन्होंने कई दरख्वास्तों के ऊपर भी ये फ़ैसला दिया और नोटिस जारी किए। लेकिन बदकिस्मती से अभी मुकदमे की अख्तियार समात का, जज का, ऑथोराइज्ड पर्सन का और जुरिस्डिक्शन, टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन का क्वेश्चन अभी डिसाइड होना है, जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने ये अपने रिमांड आर्डर में हुक्म दिया है। लेकिन उससे पहले जो कि एक बायस्ड जज हुमायूं दिलावर साहब उन सारी प्रोसीडिंग्स को गैर मुअस्सर करने के लिए अपना वो फ़ैसला सुनाना चाहते हैं। उनके बायस होने की बहुत सारी मिसालें आज इस एप्लीकेशन में हमारे पास मौजूद है, हम वो कॉपी भी आपको दे देंगे। मैं रऊफ़ हसन साहब को कहूँगा कि उसकी कापियाँ करा के आप सब दोस्तों को बांट दें। जो हमने सारी रीज़न्स दी हैं, वो सारी रीज़न्स उनके बायस होने की क्या हैं, वो आपको कॉपी दे देंगे। उसके साथ साथ अब उनके मुतासिब होने की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रही कि जो इमरान खान साहब का वकील इस केस में पेश होता है वो सबसे पहले उस वकील के ख़िलाफ़ ऑब्ज़र्वेशन देते हैं। इसमें ज़बानी ऑब्ज़र्वेशन उन्होंने कई वकला के ख़िलाफ़ दी, लेकिन जो रिटन ऑब्ज़र्वेशन दी है वो हमारे वकील बैरिस्टर गौहर अली ख़ान के ख़िलाफ़ दी है। और आज हमारे सीनियर एडवोकेट जो कि सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील हैं ख्वाजा हारिस साहब, उनके ख़िलाफ़ ऑब्ज़र्वेशन दी है। इस तरह वो जानबूझ के अपने तासुब को वो रोक नहीं पाए और वो उसको अयां करते जा रहे हैं। और आपने देखा कि पाकिस्तान की तारीख़ में ये पहला वाक़या था। इमरान खान साहब को पहले अगवा किया गया, फिर नैब की कस्टडी में दिया गया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के शीशे तोड़े गए, वकला को तशद्दुद का निशाना बनाया और उसके साथ अमले को तशद्दुद का निशाना बनाया। और नैब के पास 2 दिन रहने के बावजूद, 2 दिन उनकी कस्टडी में थे,
یہ واحد جج ہمایوں دلاور صاحب ہیں جو اپنی کوٹ لے کے وہاں چلے گئے اور فرد جرم کاغذوں میں عائد کر دیا، فرضی فرد جرم عائد کر دیا، اور اس پہ خان صاحب کے کوئی دستخط بھی موجود نہیں ہیں۔ اور اس سب کچھ کے باوجود جب ان کے سامنے کوئی بھی آبجیکشن پٹیشن لائی جاتی ہے تو وہ آبجیکشن پٹیشن لانے والے وکیل کے خلاف سب سے پہلے وہ آبزرویشن دیتے ہیں۔ اور آپ نے دیکھا عامر فاروق صاحب نے، جسٹس عامر فاروق صاحب چیف جسٹس، جن کے پاس یہ ہمارے والی کرمنل ریویژن پٹیشن موجود ہے اور اس کی سماعت 3 تاریخ کو فکس ہے، لیکن اس میں جو پچھلا آرڈر کیا تھا انہوں نے ریمانڈ آرڈر، اور 8-10 کوسچنز فارمولیٹ کر کے بھیجے تھے، جس میں سب سے پہلے اختیار سماعت کا کوسچن تھا۔ اور یہ بھی پاکستان کی تاریخ کا پہلا انوکھا واقعہ ہوگا کہ چھٹیوں میں کبھی کسی ملزم کا ٹرائل نہیں ہوتا، جبکہ وہ صرف ڈے ٹو ڈے افیئرز کے لیے ڈیوٹی جج کے طور پر وہ کام کرتے ہیں۔ لیکن یہاں اس میں سب سے ٹاپ پرائرٹی، جو کہ آج بھی آپ نے دیکھا اس کیس کے پیچھے جو مستقل آنے والے ہیں، وہ عطا ترر صاحب مستقل اس کے پیچھے آتے ہیں، ان کے ساتھ ان کا الحاق کر کے وہ ہر حال میں اس کا ٹرائل مکمل کرنا چاہتے ہیں، تاکہ ہمیں جو موقع ہے ہم ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں اپنے کیسز کی پیروی نہ کر سکیں۔ اور اس دوہرے معیار انصاف، دوہرے نظام عدل میں بڑے افسوس سے ہمیں کہنا پڑتا ہے کہ نہ صرف لوور جوڈیشری، اس میں ہمایوں دلاور صاحب، اور اس انصاف کی راہ میں رکاوٹ ہمارے بڑے قابل احترام چیف جسٹس عامر فاروق صاحب بھی اس میں رکاوٹ میں، اس انصاف کی فراہمی میں وہ حصہ دار ہیں۔ اس لیے کہ یا تو وہ ہماری ٹرانسفر اپلیکیشن ڈسمس کر دیں، یا وہ ہماری کرمنل ریویژن پٹیشنز ڈسمس کر دیں، اور وہ کہہ دیں کہ آپ کے یہ جو پوائنٹس ہیں جس میں آپ اختیار سماعت کو، آتھورائزڈ آفیسر کو، یا ٹیریٹوریل جورسڈکشن کے جو کوسچنز ہیں، یا لمیٹیشن کا کوسچن ہے جو ہم نے ریز کیا ہے، یا تو ہمارے پاس وہ گراؤنڈز نہیں ہیں، آپ ڈسمس کر دو، پھر ٹھیک ہے بھلا ہمارے خلاف ٹرائل چلائیں۔ جب آپ کہتے ہو اس میں جان ہے، اس میں وزن ہے، اور سب سے پہلے جورسڈکشن کا کوسچن ڈیسائیڈ ہوگا، تو جو ٹرائل کورٹ اس میں پروسیڈ کر رہا ہے کم سے کم اس کو تو روک دو۔ اگر آپ اس کو نہیں روکتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جب اس کا فیصلہ کر دیں گے، ہمیں سزا سنا دیں گے، یا نااہل کر دیں گے، یا کوئی اور اس طرح کا کوئی ایڈورس آرڈر کر دیں گے، تو مجھے یہ بتائیں تو پھر ہم اپنے ان کیسز کی پیروی کس عدالت میں جا کر کریں گے؟ تو اس لیے ہم یہ بجا طور پر سمجھتے ہیں کہ اس وقت انصاف کا قتل ہو رہا ہے، اور اس میں جو پلیئرز ہیں، جو اس میں ایکٹرز ہیں، جہاں یہ فاشسٹ حکومت ہے جس نے 180 سے زائد مقدمات خان صاحب کے خلاف بنا دیے ہیں، جو کہ روز آج بھی وہ 12 مقدمات میں پیش ہوئے ہیں، جو کہ سیاسی میدان میں وہ ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ خان صاحب کو اگر سیاست میں مقابلہ نہیں کر سکتے تو کسی نہ کسی طریقے سے عدلیہ کے ذریعے انصاف کا قتل کر کے، اداروں کو استعمال کر کے ان کے خلاف کوئی ایسا فیصلہ لیا جائے جس طریقے سے تاکہ وہ کسی نہ کسی حوالے سے سیاست سے آؤٹ ہو جائیں۔ لیکن قوم جانتی ہے، لوگ جانتے ہیں، عوام جانتی ہے، یہ اس طرز عمل سے نہ تو خان صاحب کی سیاست کو مائنس کر سکتے ہیں، نہ ہی پبلک کے جو غصہ، جو پبلک کی اویئرنیس ہے اس کو کسی لحاظ سے ختم کر سکتے ہیں۔ اور اگر ایسا کرنے کی کوشش ہوئی تو ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں، پوری قوم کو یہ بتانا چاہتے ہیں، یہ ایک لحاظ سے جس طرح ذوالفقار علی بھٹو کا جوڈیشل مرڈر کرایا گیا تھا، یہ بھی عدلیہ کے ذریعے انصاف کا قتل ہوگا۔ یہ ہمارے ملک کی سب سے بڑی ہمایوں دلاور صاحب سے ہیں، اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب کے ساتھ ہے۔ اور آج جب کیمرے کے سامنے بیٹھے ہیں تو شاید میں اپنے کیریئر میں، اور یہ جو سینئر وکلاء ہیں، پہلی دفعہ اپنی زندگی میں ہم کسی ہائی کورٹ کے جج یا سیشن جج کے خلاف پبلک میں آئے ہیں، پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ یہ زندگی میں اس طرح اس عمل کا ارتکاب نہیں کیا ہے، اور اس کی ضرورت پڑی ہے۔ عمران خان کے ساتھ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور اس کے ایما پہ ہمایوں دلاور صاحب نے
इंसाफ से हटकर जो काम शुरू किया हुआ है, जो रोजमर्रा की बुनियाद पे कार्रवाई, अदालती कार्रवाई का नाम देके जो नाइंसाफियां की जा रही हैं, इसने हमें मजबूर किया है कि हम यहाँ अदालत का एहतराम को मलहूज़ खातिर रखते हुए जहाँ उनको ये बताएं कि आपके फ़राइज़ इंसाफ करना है, किसी के लिए कंप्रोमाइज़ नहीं होना है, वहाँ हमने कौम को भी ये बताना है कि ये जज साहिबान कंप्रोमाइज्ड हैं और इसकी नज़ीरें मिलती हैं वर्ल्ड जुरिस्डिक्शन में। दुनियावी जुरिस्डिक्शन में आप जाएं तो आपको मिलेगी। अमेरिका में जॉर्जिया की सुप्रीम कोर्ट के जज को अगर आप कहते हैं कि आप इस मुकदमे में न बैठे, लॉ की ज़बान में इसको रिक्यूज़ल कहते हैं, तो वो या रिक्यूज़ करेगा या कहेगा कि नहीं मैं बैठता हूँ। आपका कोई शक है कि वो मुतासब हैं, उसका कोई इंटरेस्ट है, अगर वो बैठ गया उस मुकदमे में जिस पे पार्टी ने उसको कह दिया कि आप रिक्यूज़ल करें, तो फिर उस पार्टी या उसके वकील को ये हक है कि पब्लिक में जाएं और आवाम को बताएं कि ऐसे जज साहिबान भी हैं जो जिनको आप इल्तिजाएं करते हैं कि आप हमारे मुकदमात में न बैठे, हमें आपसे अंदेशे हैं, खदशे हैं, हमें मालूम हो रहा है और आपके फैसलों से वाज़ेह हैं कि आप कंप्रोमाइज हो चुके हैं। ये दो जज साहिबान जो हैं ये अपने मनसब, अपने ओथ का इन्हिराफ कर चुके हैं। इन्होंने इंसाफ करने का हल्फ लिया है, जिस तरह हमने ये हल्फ लिया है कि हम अपने मोकिल को इंसाफ दिलाएंगे। लिहाजा अगर जज साहिबान नाराज़ होते हैं या वो ये समझते हैं तो हम हर किस्म के नताइज भुगतने को तैयार हैं। इसका प्राब होना चाहिए, हमारे इल्ज़ामात का प्राब होना चाहिए। इतना हक तो है, हम इल्ज़ाम दहिंदा हैं, आपको बता रहे हैं कि आप मुनसिफी नहीं कर रहे हैं। चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने, आपको इल्म है, टेरियान केस में जजमेंट आई, इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के वेबसाइट से उसने जजमेंट जो है डिलीट कराई, बेंच तोड़ दिया। क्यों? कहीं ऐसी नज़ीर है? इसके बाद एक बात होती तो हम कह देते 9 मई को खान साहब गिरफ्तार होते हैं, तमाम वकला की शेरक जो होती हैं वो अदालतें होती हैं। हम तो कहते हैं लोगों के कि अदालत में आपको देखेंगे। आपकी अदालत में आए हुए एक तालिब को अमायून दिलावर की अदालत में पेश करवाने के लिए, आज मैं बता दूं क्यों अरेस्ट किया जाता है। 9 मई को, क्योंकि 10 मई को कार्रवाई रखी गई थी फर्द जुर्म की, तो लिहाजा 9 मई को रेंजर के जरिए उसको हाई कोर्ट में, जिसका ये निगाहबान है, कस्टोडियन है, जो सबसे बड़ा मुंसिफ है, उसकी अदालत में पंजोता साहब बैठे हुए हैं। आपने इनकी वीडियो देखी होंगी जब खून इसके चेहरे पे बह रहा है। अदालत और अदालत के तकद्दुस को पामाल करते हुए जिस गुंडागर्दी के साथ इन लोगों ने पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म को डिस्ग्रेसफुली घसीटा, वो वीडियो सामने नहीं आई। जिस तरह कमरे में उनकी तौहीन की गई, कुर्सी पर गिराया गया, उनको लाते मारी गई, उनकी इंतहाई डिसरिस्पेक्ट की गई, वो वीडियो इन्होंने चोरी कर दी। ये हाई कोर्ट में होता है, किसी अड्डे पे नहीं होता है, किसी सड़क पे नहीं होता है। और जब हम और वहाँ पे वकला को मारा जाता है, अदालती स्टाफ को मारा जाता है, शीशे तोड़े जाते हैं, दरवाजे तोड़े जाते हैं, तो हम फरियाद लेके जाती हैं ये क्या फिस्तायत है, क्या जुल्म है, क्या अनारकी है, क्या टिरनी है। ये चीफ जस्टिस का काम नहीं था कि अपने अदालत के तकद्दुस को जो है जिन्होंने पामाल किया था उनको नोटिस करते, उनको गिरफ्तार करवाते। हजरत ने आसमानी गिरा दिया कि ना जनाब जो गिरफ्तारी की है इन हजरात ने, वो उस पर मैं मोहर सबत करता हूँ। कानून तो उसी दिन आपने उसकी बेखनी कर दी, इंसाफ का तो उसी दिन आपने जनाजा निकाल दिया जिस दिन आपने इस फिस्तायत पे मोहर रकम कर दी। उसी दिन आपने अपने आप को एक्सपोज कर दिया, उसी दिन आपने अपने हलफ की पामाली की, उसी दिन आपने बता दिया कि जज भी कंप्रोमाइज होते हैं। और फिर जब उन्होंने ये किया शोशा के लिए, ड्रामेबाजी के लिए, आईजी को अभी 10 मिनट में तलब कर लें, 1 घंटे में तलब कर लें, किधर गई वो तवीनी अदालत और जो हुक्म किया था कि इसकी FIR हम दर्ज करेंगे।
ہماری 30 سال شعیب صاحب کی مجھ سے زیادہ وکالت ہیں، 35 سال اس پیشے میں گزرے ہیں، تمام جج صاحبان کو دیکھا ہے، کچھ زندہ ہیں، کچھ ابھی سرونگ ہیں، کچھ مر چکے ہیں۔ یہ عدالتی ڈرامہ بازیاں جو ہیں یہ ہم اچھی طرح سمجھتے ہیں۔ اس دن آپ نے یہ فیصلہ کیا، اس دن آپ نے اپنے آپ کو ڈسکوالیفائی کر دیا۔ یہاں پہ آپ نے ناانصافی ختم نہیں کی۔ ہمایوں دلاور صاحب پہ بعد میں آتا ہوں۔ ہمایوں 9 تاریخ کو خان صاحب گرفتار ہوتے ہیں، 10 تاریخ کو میں اور خواجہ عارف صاحب اور بیرسٹر گور صاحب، ہمیں کہا جاتا ہے صبح کہ جی وہ عدالت تو پولیس لائن چلی گئی۔ اب آپ لوگ سن لیں اور پاکستانی قوم بھی سن لیں، کبھی پاکستان کی تاریخ میں اور دنیا کی تاریخ میں کبھی پولیس لائن میں عدالت نہیں لگی ہے۔ اور اگر سیکیورٹی کی وجہ سے کہیں پر مجبوری ہے تو 452 ضابطۂ فوجداری کہتا ہے کہ وہ جج جس کی عدالت کا کیس ہے وہ تحریری طور پہ رضامندی دے گا کہ گورنمنٹ کے اس حکم نامے کے ساتھ یہ سیکیورٹی ریزن کی وجہ سے اس کو شفٹ کیا جاتا ہے۔ کوئی رضامندی انہوں نے نہیں دی، اور صبح میں پتہ چلتا ہے کہ جناب خان صاحب کو پولیس لائن میں ایک پولیس افسر کے گھر جو اس کا ریزیڈنس تھا اس کو عدالت میں ڈکلیئر کر کے پیش کیا جائے گا۔ ہم گئے، میں گیا وہاں، جناب علی بڑی مشکل سے پہنچے۔ جب ہم وہاں پہ جاتے ہیں تو سب سے پہلے میں نے اعتراض اٹھایا اس کے سامنے کہ یور آنر یہ عدالت کس طرح ہو گئی ہے؟ پولیس لائن میں ایک تھانے دار یا پولیس افسر کے گھر کو آپ پاکستان کے سابق پرائم منسٹر کے ٹرائل کر رہے ہیں، کیا آپ نے کنسنٹ دی ہے؟ یہ ان ریکارڈ ہے، ہم نے ریٹن میں لکھا ہوا ہے۔ اس نے کہا مجھ سے کنسنٹ نہیں دی گئی۔ اور اس پہ میں جب پولیس لائن سے باہر نکلا تھا اور جب میں نے میڈیا ٹاکس کی تھی تو اسی دن بھی میں نے یہ بات کی تھی۔ تو سب سے پہلے عمران خان کے ٹرائل پولیس لائن میں ہوتے ہیں کہ آپ اپنی مرضی کی جگہ چنیں، لیکن وہ جگہ چنیں جو پراسیکیوشن کی نہ ہو، جو پولیس کی نہ ہو، کہ وہ تو ہمارے مدعی ہیں، وہ تو ہمارے خلاف گواہ ہیں۔ یہ جناب علی ہو جاتا ہے، اب عدالت میں کارروائی شروع ہو